बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रमज़ान के इस बाबरकत दिन में ये एक लफ्ज़ पढ़ लो। ये वजीफ़ा कर लेने से आपको गैबी मदद मिल जाएगी। अगर 50 करोड़ मांगोगे तो वो भी मिल जाएंगे। हमें अल्लाह ताला का बहुत ही शुक्र अदा करना चाहिए, जिसने पहले हमें रजब का महीना दिया, फिर शबान का और अब रमज़ान का। अगर आप रजब और शाबान में कोई वजीफ़ा नहीं कर सके, रमज़ान के महीने में इस अमल को लाजमी कर लें। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला आपको इतनी दौलत अल्लाह ताला आपको इतनी दौलत नवाज देंगे कि आपसे संभालना मुश्किल हो जाएगी। आप हैरान हो जाएंगे दौलत किधर से आ रही है। रमज़ान का इंतज़ार हर किसी को होता है और इस महीने में अल्लाह ताला रिज़्क को बढ़ा देता है। जो बेरोज़गार हैं रिज़्क मिल जाता है, जो तंगदस्त हैं तंगदस्ती दूर हो जाती है। आम दिनों में हमारे दस्तरखान पर इतनी चीज़ें नहीं होती जितनी कि रमज़ान के महीने में अफ्तारी के वक्त सहरी में मौजूद हैं। और इसकी वजह यही है कि इस महीने में अल्लाह ने बहुत ज़्यादा बरकत रख दी है। हर आदमी का रिज़्क हर आदमी का रिज़्क बढ़ा दिया जाता है। और बात की जाए नेकियों की तो नेकियों का जोर भी बढ़ जाता है, गुनाह कम हो जाते हैं। गुनहगार इंसान भी नेकी की जानिब जाता है और बुराई का रास्ता छोड़ देता है। इस महीने में हर तरफ एक ऐसा माहौल होता है कि अगर कोई इस महीने में बुराई के जानिब बढ़ने भी लगे तो रुक जाता है। आज के दिन इस अमल को आप ज़रूर कर लें। आप खुद देखेंगे कि इस बरकत से कैसे आपके लिए रिज़्क के दरवाजे खुल गए। एक तस्बीह का अमल लेकिन ऐसा लाजवाब है, इसके असरात देखकर आप इसकी ताकत का अंदाज़ा खुद ही लगा लेंगे। यही अमल हमारे एक भाई ने जब किया तो उसने इसकी बरकत से क्या फैज़ पाया, ये भी बताएंगे। वजीफे का मुकम्मल तरीका क्या है, इस बारे में जानने के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। रमज़ान नुल मुबारक की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ी शान रखी है। इस महीने में अल्लाह ने कुरान पाक को नाजिल फरमाया। वो मुबारक रात मौजूद है जिसमें कुरान पाक उतारा गया। इसको शब कदर या लैलतुल कद्र रखा, जो रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रात में से एक रात है। और इसकी फजीलत की एक बड़ी वजह ये रात भी है। इस महीने में हर किसी की ये कोशिश होती है ज़्यादा इबादत करे, नमाज की पाबंदी करे, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त तिलावत करे। लेकिन बाज़ बदबख्त ऐसे भी हैं जो इस महीने की मुबारक घड़ियों में भी गफलत बरतते हैं। हर मुसलमान को चाहिए कि वो इस महीने की कदर करे, क्योंकि ये महीना हमारे पास मेहमान है। इस महीने में इंसान को चाहिए कि रमज़ान की खूब कदर करे। मेरी प्यारी बहनों, आज के दौर की बात की जाए तो हर इंसान रिज़्क के लिए परेशान है। गरीब आदमी मुश्किल से अपना गुजारा कर रहा है। जो लोग परेशान हैं उनको चाहिए कि ये तस्बीह रमज़ान के महीने में लाजमी पढ़ लें। और रमज़ान के महीने में आपने ये अमल करना है। इसकी बरकत से आपको इतना रिज़्क मिलेगा कि इसको ऊपर आपको हैरान हो जाएंगे। हमारे रिज़्क में इतनी ज़्यादा फराखी कैसे आ गई। हज़रत अली का फरमान है, एक बंदा जब हज़रत अली शेर खुदा के पास आया, उसने उनको सलाम किया। आपने उसका जवाब दिया। बंदे ने कहा, ए अली रजी अल्लाह ताला अन्हो, वो कौन से गुनाह हैं जिसके करने से हमारे रिज़्क में कमी आ जाती है। इसकी बात सुनकर हज़रत अली ने एक हदीस बयान करते हुए फरमाया, वो 5 ऐसे गुनाह जो बंदे के करने से अल्लाह ताला उसके रिज़्क में कमी कर देता है, उसके दुनिया और आखिरत का अजाब देता है। अगर हम दुनिया और आखिरत में कामयाब होना चाहते हैं तो इन गुनाहों से हर सूरत बचें। जो बंदा इन गुनाहों से नहीं बच सकता तो दुनिया और आखिरत तबाह कर लेता है। वो शख्स कहने लगा, वो कौन से 5 गुनाह हैं? आपने फरमाया, पहला गुनाह सूद करके कारोबार चलाना। हजरत शेख सईदी फरमाते हैं कि एक दफा मैं किसी इंसान की तलाश कर रहा था कि मेरी मुलाकात एक सूदखोर बंदे से हुई। वो कहने लगा, हजूर मेरे घर के साथ साथ वाला घर फरोख्त हो रहा है, मैं आपको वो ले दूं? ये मकान बहुत अच्छा है, इसमें कोई कमी नहीं और बहुत ही उम्दा है। हज़रत शेख सादी ने फरमाया, और बेवकूफ़ बंदे, मुझे इसमें कमी ही कमी नज़र आ रही है कि मैं इसमें एक सूदखोर का हमसाया बन जाऊं। इससे बुरा और क्या हो सकता है कि इंसान किसी सूदखोर का पड़ोसी बन जाए। अगर ऐसा मकान मुझे मुफ्त भी मिले तो मैं ऐसा मकान कभी ना लूं।
اگر تم چاہتے ہو کہ دنیا میں خوشی سے زندگی گزار لو، لوگ تمہاری عزت کریں، تو سود خور کاروبار مت کرو۔ حضرت علی فرمانے لگے کہ دوسرا بڑا گناہ یہ ہے کہ کسی کی بیٹی پر تہمت لگانا۔ اللہ کا فرمان ہے، جو کوئی نیک عورت پر تہمت لگاتا ہے، دنیا اور آخرت تباہ ہو جاتی ہے۔ فرمایا کہ تم کسی کی بیٹی سے شادی نہیں کر سکتے تو اس پر تہمت مت لگاؤ، کیونکہ اس کے بوڑھے باپ نے سارا دن محنت مزدوری کر کے اپنی بیٹی کو جوان کیا، اس کی تربیت اچھے طریقے سے کی۔ اب اس کی بیٹی جوان ہوئی تو علاقے کے لوگوں نے اس کا رشتہ لینے کے بجائے اس پر تہمت لگانا شروع کر دی۔ اس بندے کے پاس کیا ہے جو اپنی بیٹی کو جہیز دے کر رخصت کر سکتا ہے؟ تم لوگ اس غریب باپ کی مدد نہیں کر سکتے، دوسری طرف اس کی بیٹی کی عزت کو پامال کر رہے ہو۔ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ اس دنیا اور آخرت میں تمہیں بہتر صلہ دے تو کبھی بھی کسی کی بیٹی پر تہمت مت لگاؤ۔ اگر تم کسی پر تہمت لگاتے ہو تو وہ گھوم پھر کر کل تیرے سامنے آ جائے گی۔ اس لیے ہم سب کو ان گناہوں سے بچنا چاہیے۔ اب وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ بہت ہی مجرب عمل ہے اور اس عمل کو آپ نے لازمی کرنا ہے اور اس عمل کو آپ نے ضائع نہیں کرنا۔ انشاءاللہ رزق اور روزگار کبھی تنگ نہیں ہوگا اور آپ پر پورا سال رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے۔ آپ نے بھی رب العزت سے خوب مانگنا ہے۔ عمل میں آپ کو بتانے والی ہوں، یہ ایک تسبیح کا ہے، آپ نے غور سے سننا ہے۔ یقین کریں اس تسبیح کی برکت سے آپ کو ایسے معجزات دیکھنے کو ملیں گے کہ آپ اس عمل کو ہمیشہ کے لیے معمول بنا لیں گے، اور جب ایک بار اس کو شروع کریں گے تو پھر آپ کا دل اس عمل کو چھوڑنے کا نہیں کرے گا۔ آپ خود کہیں گے یہ تسبیح نہیں، دولت والی مشین ہے، رزق کی مشین ہے جو آپ کے ہاتھوں لگی ہے۔ یاد رہے کہ جب میں تسبیح کا ذکر کروں تو اس سے مراد 100 دانوں والی تسبیح ہے، تو آپ نے ایک تسبیح پہلے سے لے لینی ہے تاکہ آپ آسانی سے عمل کر سکیں۔ یہ عمل اللہ کے ایک صفاتی نام کا ہے اور ساتھ میں قرآن کا ایک کلمہ بھی ہے۔ اس عمل کے اثرات آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ آپ نے یہ عمل یکسوئی سے کرنا ہے۔ عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے تسبیح کے ہر دانے پر یہ کلمات پڑھنے ہیں: یا رزاقو اللہ الصمد، یا رزاقو۔ یہ اللہ کی ایک تسبیح کے دانے پر آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں، دوسرے دانے پر بھی یہی کلمات پڑھنے ہیں۔ ہر دانے پر یا رزاقو اللہ الصمد غور سے پڑھنا ہے۔ پہلے بھی آپ کو بتایا کہ اس عمل کو آپ نے ماہ رمضان کے دن شروع کرنا ہے اور اس کو آپ نے پورا مہینہ جاری رکھنا ہے۔ اس عمل کی کوئی جگہ اور وقت مقرر کیا جائے، ورنہ آپ کسی بھی وقت کسی بھی جگہ یہ کر سکتے ہیں، چاہے تو چلتے پھرتے کر لیں۔ یاد رہے اس عمل کی برکت سے آپ کی پریشانیاں دور ہوتی چلی جائیں گی، رزق کی ایسی بارش ہوگی کہ آپ سمجھ نہیں آئے گا کہ دولت کس طریقے سے آپ پر برس رہی ہے۔ اس عمل کو آپ نے رمضان میں شروع کرنا ہے اور انشاءاللہ اس عمل کی برکت کی وجہ سے ضرور جاری رکھیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ماہ رمضان میں کسی بھی دن موصول ہوتی ہے تو آپ اسے اس دن بھی کر سکتے ہیں۔ روزہ ایسی عبادت ہے کہ جس میں اللہ خود فرماتا ہے روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر بھی میں ہی دوں گا۔ جسے محبت کی جزا خود اللہ عطا فرمائیں گے تو پھر روزے کا اجر کون سمجھ سکتا ہے، اس کا اجر اللہ کتنا دیں گے۔ آپ سب کے لیے یہی پیغام ہے کہ رمضان میں بخشش کروا لیں، مرحومین کے لیے دعائیں مانگیں، بخشش مانگیں، دنیا اور آخرت کے لیے اللہ سے فیصلے کروا لیں۔ ہم سب کو 5 وقت کی نماز ادا کرنے کی توفیق اللہ عطا فرمائے۔ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر ہو، آمین ثم آمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں رمضان کی خیروں سے اور برکتوں سے مالا مال فرما دے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور کمنٹ باکس میں لکھ دیا ہوگا، اور یہ ویڈیو صدقہ جاریہ سمجھ کر ان لوگوں تک بھی پہنچا دیں جو کہ پریشان ہیں۔ جزاک اللہ۔